चांद गिरन, सूरज गिरन आज रात 5 मई 2023 8:14 पर चांद गिरन, जो कि पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी कुछ दिखाई देगा। हमारा आज का जो बात है वो ये है कि ये चांद गिरन के इंसानी जिंदगी पर क्या असरात मुरतब होते हैं। कुछ लोग इन असरात के बारे में मुख्तलिफ तोहमात वाबस्ता कर लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ये बिल्कुल टोटल गलत है, इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं। हक़ाइक़ क्या है? पहली बात तो यह है, हम हक़ाइक़ को जानने के लिए सबसे पहले पाक पैगंबर के दरवाजे पर जाते हैं। हमारा सबसे बड़ा बेस्ट सोर्स पाक पैगंबर की ज़ात है, वहाँ से हमें इल्म की रोशनी मिली है, उसके हवाले से हम बात करते हैं। पाक पैगंबर ने चांद गिरन और सूरज गिरन के वक्त नवाफिल, नमाज कुस्फ और तस्बीह और इस्तग़फ़ार करने का हुक्म किया है, 2 नवाफिल पढ़ने का हुक्म दिया है और अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने का, इस्तग़फ़ार करने का हुक्म दिया है। और ये जो आम मुख्तलिफ इससे तोहमात वाबस्ता की जाती हैं, इस्लाम ने इनके बारे में कुछ नहीं एक्सप्लेन किया। इस्लाम ने सिर्फ ये कहा है कि इस वक्त इस्तग़फ़ार किया करें, नवाफिल अदा किया करें, खुदा की बारगाह में आजिज़ी और पनाह मांगा करें, मालिक की प्रोटेक्शन में चले जाया करें। ये तो है इस्लामी तरीका। साइंस क्या कहती है? साइंस ये कहती है कि जिस टाइम सूरज गिरन या चांद गिरन होता है, सूरज की शुआएं, चांद की शुआएं कोनों से, साइड से, वो बिनफ़शी शुआएं, अल्ट्रावायलेट शुआएं बनकर एक ख़ास ज़ाविये से, ख़ास अंदाज से निकलती हैं, जो ख़ास तौर पे बिनाई को नुकसान पहुंचाती है, जिल्द को नुकसान पहुंचाती है। लेकिन ये तो साइंस कहती है। साइंस कहती है कि जब सूरज गिरन हो, चांद गिरन हो, तो नंगी आंख से ना देखा करो, उसके आगे एक्सरे वाला कागज़ या ब्लैक ऐनक लगा के देखा करो अगर देखना आए तो। नहीं तो कोशिश किया करो कि खुद भी ना देखा करो, बच्चों को भी ना देखने दिया करो, क्योंकि उस वक्त शुआएं जो है ना सूरज और चांद की मखसूस ज़ावियों से इंतहाई ख़तरनाक अंदाज में खारिज हो रही होती हैं, निकल रही होती हैं, फूट रही होती हैं, ज़मीन पर पड़ रही होती हैं, जिनका उनका ज़ाविया जो है ना वो इंतहाई तकलीफ दे इंसानी ज़िंदगी के लिए हो सकता है। उसकी एग्जांपल देता हूँ। एक आतिशी शीशा होता है ऐनक का, उसको एक मखसूस ज़ाविये पे रखा जाए, धूप के टाइम धूप में एक मखसूस ज़ाविये पे फिक्स कर दिया जाए और सामने कागज़ रख दिया जाए, कागज़ को, कपड़े को आग लग जाती है। क्यों? क्योंकि वो सूरज की रोशनी को वो शीशा एक नुक्ते पे मरकूज कर देता है, तमाम शुआ की लाइट को, उसकी हीट को एक नुक्ते पे मरकूज कर देता है वो शीशा। इस वजह से उसको आग लग जाती है, वो गर्म हो जाता है। यही कंडीशन इस शुआओं की है। ये शुआएं मखसूस अंदाज से, मखसूस ज़ावियों से चांद और सूरज से खारिज होती हैं और इंसान की बॉडी पर असरअंदाज होती है। इसलिए इस बात पर तमाम साइंसदान मुत्तफिक हैं कि जब ये अमल हो रहा हो तो उस वक्त नंगी आंख से इसको ना देखा करें। देखना अवल तो देखा ना करें, अगर देखना भी है तो नंगी आंख से ना देखा करें, आपकी बिनाई भी जा सकती है, जल्दी कैंसर का सबब भी बन सकता है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम का बन सकता है। ये था साइंसी अमल, साइंसदान का नुक्ता निगाह। अब आम लोग क्या कहते हैं, तोहमात, अनपढ़ लोग, मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग,
وہ کہتے ہیں کہ فلاں نام والے لوگ یہ کام نہ کریں، فلاں چھری استعمال نہ کریں، نہائیں نہیں، حاملہ عورتیں باہر نہ نکلیں، کوئی کام نہ کریں، آرام سے سوئی رہیں، یہ کریں وہ کریں، اس قسم کی مختلف باتیں انہوں نے منسوخ کی ہوئی ہے۔ یہ اپنی جگہ ہر مذہب کی، ہر علاقے کی، ہر کنٹری کی اپنی ایک سوچ ہے، جس کو نہ ہی ہم بدل سکتے ہیں، نہ ہی ہم اس کو چھیڑ سکتے ہیں۔ لیکن جو اسلامی ہے کہ جب یہ عمل ہو اس وقت اللہ کی بارگاہ میں اس پاک ذات کی تسبیح کیا کریں، استغفار کیا کریں، رب سے، اللہ پاک سے اس کی نحوست سے بچنے کے لیے، اس کے مضر اثرات سے بچنے کے لیے دعا مانگا کریں، اس کی پناہ میں چلے جایا کریں، نوافل ادا کیا کریں، ذکر اذکار کیا کریں، کسی کو گالیاں نہ دیں، کسی کے ساتھ تلخی نہ کریں۔ اس کی ایک اگزامپل پچھلے سال میرے ساتھ ایک بزرگ آ کے رکا، سجاد سے نام تھا اس کا۔ وہ کہتا ہے میں ترکی میں تھا ایک سال، تو ترکی میں گرمیوں کے موسم میں ایک مہینہ آتا ہے جس میں ہوا تیز چلتی ہے، اور اس ہوا میں وہاں کے پتھریلی زمین کے ذرات اڑ کر جو ہے نا اڑ رہے ہوتے ہیں۔ اس میں مہینے میں لوگ کو عام طور پہ چھٹیاں دی جاتی ہیں، عام طور پر لوگ منہ کو ڈھانپ کے رکھتے ہیں، اور پولیس میں، تھانے میں چھوٹے موٹے الجھاؤ کے مقدمات درج نہیں کیے جاتے۔ میں نے پوچھا کیوں؟ اس نے کہا کہ اس میں وقت اس تیز ہواؤں میں جو مختلف ذرات ہوتے ہیں وہ انسان کی باڈی کو تھوڑا تھوڑا ڈیمیج کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بی پی ہائی ہو جاتا ہے، لوگ چھوٹی چھوٹی بات پہ الجھ پڑتے ہیں، اس لیے وہ چھوٹی موٹے الجھاؤ کو، چھوٹی موٹی تلخ کلامی کو نظر انداز کرتے ہیں۔ یہ موسم کا ریئیکٹ، جس طرح آپ دھوپ میں جاتے ہیں، سورج کی روشنی آپ کو جون جولائی کی آپ کو تکلیف دیتی ہے، مئی کے آخر کی سورج کی روشنی بھی آپ کو تکلیف دیتی ہے، رات کی چاندنی آپ کو ٹھنڈک دیتی ہے۔ اسی طرح یہ بھی ایک روشنی ہوتی ہے جو سورج اور زمین، سورج اور چاند سے مختلف زاویوں سے خارج ہو رہی ہوتی ہے۔ جس طرح سورج کی روشنی آپ کو طمانت، راحت دیتی ہے سردیوں میں صبح کے ٹائم، وہیں سورج جو صبح کو آپ کو بھلا لگ رہا ہوتا ہے، وہی سورج جو صبح کو جس کی طلوع ہونے کا سین آپ دیکھ کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں، صبح طلوع ہونے کا منظر آپ کا دل لبھا رہا ہوتا ہے، شام کو سن سیٹ کا، سورج غروب ہونے کا منظر آپ کے لیے خوشی اور دیکھنے والا سین ہوتا ہے۔ اسی طرح دوپہر کا سورج آپ کے لیے دیکھنا، برداشت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ یہ بھی یہی عمل ہے، یہ بھی یہی چیز ہے کہ جب یہ عمل ہو رہا ہوتا ہے، گرہن کا عمل ہو رہا ہوتا ہے، وہ یہ سائنسی عمل ہے، زمین کی ایک سرکولیشن ہے، سورج کی ایک سرکولیشن ہے، چاند کی ایک سرکولیشن ہے، یہ سرکولیشن اس پروسیس سے گزرتا ہے، اس پروسیس اور اس سرکولیشن سے گزرتے ہوئے اس سے جو مختلف شعاعیں خارج ہوتی ہیں وہ انسانی زندگی کے لیے مضر ہوتی ہیں، وہ شعاعیں انسان کے بیہیویئر کو، طبیعت کو، مزاج کو تھوڑا سا ڈسٹرب کرتی ہیں، یہ حقیقت ہے۔ دیکھیں دوپہر کے وقت جو آدمی دھوپ سے آ رہا ہو، اس کے ساتھ تھوڑی سی بات کریں تو وہ کہے گا میں پہلے دھوپ کا جلا ہوا آ رہا ہوں، آپ الٹا مجھے وہ کر رہے ہیں۔ یہ ہوتا ہے جو اے سی سے اٹھ کے آ رہا ہے، ایک آدمی دھوپ سے جلا ہوا کڑکتی دھوپ سے آ رہا ہے، اس دونوں کے لہجے اور مزاج میں فرق ہوگا، ضرور ہوگا۔ یہ بھی ایسے ہے کہ یہ گرہن کے ٹائم جو شعاعیں نکلتی ہیں یہ ہمارے مزاج، ہماری شخصیت، ہمارے لب و لہجے پر اثر کرتی ہے، ہماری باڈی پر، سکن پر اثر کرتی ہیں، ہماری آئی سائٹ پر اثر کرتی ہیں۔ تو اس ٹائم میں ذکر اذکار، تسبیح، نوافل وہ کیا کریں، کوشش کیا کریں کہ گفتگو لمبی چوڑی سے پرہیز کریں، تاکہ کسی کے ساتھ تلخ کلامی نہ ہو، کوئی آپ کی وجہ سے ہرٹ نہ ہو، کسی کے ساتھ آپ کی جو ہے نا باتوں باتوں میں چڑچڑے پن کی وجہ سے، بلڈ پریشر کی وجہ سے کسی کے ساتھ تعلقات خراب نہ ہوں۔ اس دوران اس لیے حکم دیا گیا ہے کہ جب یہ پروسیس ہو تو اس وقت اللہ کی طرف رجوع کریں،
सजदे में जाएं, तस्बीह पढ़ें, जिक्र अस्कार की तरफ जाएं, दरूद पाक पढ़ें, सलात पढ़ें। तो ये आज का टोटल लुब-ए-लुबाब है कि ये एक मुख्तलिफ लोगों का ख्याल है, कुछ बातें दुरुस्त भी हैं। जिस तरह इस्लाम ने हमें ज़िक्र अस्कार, तस्बीह, नमाज, नवाफिल का हुक्म दिया है। साइंस ने कहा है कि ये ख़तरनाक शुआएँ हैं, इनकी तरफ नंगी आँख से ना देखो, एक्सरे वाला कागज़ इस्तेमाल कर लो, काली ऐनक इस्तेमाल कर लो, वेल्डिंग वाला जो शीशा होता है वो इस्तेमाल करके देखना है तो उससे देखो। क्यों? क्योंकि उस वक्त उससे अल्ट्रा वायलेट बिनफ़शी शुआएँ, ख़ास ज़ाविये से सूरज की शुआएँ, चाँद की शुआएँ जो निकल रही होती हैं, जो बिनाई के लिए ख़तरनाक होती हैं, जिल्द के लिए ख़तरनाक होती हैं। सबसे बेहतरीन ये है कि उस वक्त इसकी तरफ ना देखा जाए। ये एक सेंसी अमल है, इसको होने दें। जिस तरह सुबह के वक्त जो सूरज आपको भला लग रहा होता है, वही सूरज दोपहर के वक्त आपकी जान को खा रहा होता है। यही इसका अमल है, यही चाँद किरण, सूरज किरण की शुआओं का अमल है। तो अपने आप को महफूज रखें, अपने बच्चों को महफूज रखें। और इस वक्त 8:14 पर पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक ये होगा। उस वक्त नवाफिल, ज़िक्र अस्कार, तस्बीह, अस्तगफिरुल्लाह, दरूद शरीफ, सलात ये पढ़ें। अपने बच्चों को प्यारी प्यारी बातें सुनाएं, प्यार दें, घर वाली को ना झिड़के, प्यार दें, ताकि इसके मुज़िर असरात हमारे घर पर ना पड़े, हमारे बच्चों पर ना पड़े। और इसको कोशिश करें देखने की से परहेज़ करें। बच्चों को आप बार बार बच्चों को बताएंगे तो बच्चे ज़रूर जाएंगे। बच्चों की एक आदत होती है कि जिस चीज़ से उनको रोकें वो उसको देखने की कोशिश करते हैं। बच्चों को ना बताएं तो ज़्यादा बेहतर है, ना उनको पता होगा ना वो देखेंगे। रात को होगा, और पाकिस्तान में तो इस वक्त हमारे शहर में तो बादल हैं, ये बादल का सीन होगा। उम्मीद तो यही है कि वो अक्सर लोग देख ही नहीं पाएंगे और इसके मुज़र असरात से महफूज रहेंगे। जहाँ तक है इसका कि कोशिश करें कि ज़िक्र अस्कार, तस्बीह, इस्तिग़फ़ार की तरफ रजू करें, दरूद शरीफ की तरफ रजू करें, तिलावत कलाम पाक की तरफ तवज्जो दें, तस्बीह पढ़ें, जो सूरत याद आए, जो आयात याद आए, बिस्मिल्लाह, औज़ु बिल्लाह, दरूद शरीफ, अस्तगफिरुल्लाह, नवाफिल, इनकी तरफ तवज्जो दें, ताकि अल्लाह पाक हमारे लिए मज़ीद आसानियाँ पैदा करे, हमें अपनी मज़ीद रहमतों से नवाजे और हमारे लिए जो मुश्किलात हैं हमारी ज़िंदगी में उनको दूर फरमाए। वो क्यों नहीं दूर फरमाएगा? जिसने हमें बहुत कुछ, सेहत, हाथ पाँव, आँखें, मुँह, नाक, बॉडी, हेल्दी बॉडी, और रिश्तेदार, माँ बाप, बहन भाई, बच्चे, पोते पोतियाँ, नवासे नवासियाँ, बेटियाँ बेटे, चाचे मामे, वालिदैन, बिन मांगे इतना कुछ अता किया है, तो वो मांगने पे क्यों ना देगा? हमें ज़रूरत से ज़्यादा उसने नेमतें और खाने की चीज़ें अता की हैं। इतनी नेमतें अता की हैं कि हम सुबह से लेकर मरने दम तक गिनती करते रहें कि कौन कौन सी नेमत है, काउंट नहीं कर सकते। उसने इतनी जिसने नेमतें अता की हैं, तो मज़ीद भी हमारे लिए बहुत कुछ आसानियाँ और नेमतें अता करेगा। मालिक के आगे गिड़गिड़ाएं, दुआ मांगें, वो ज़रूर इस वक्त आपकी दुआ को ज़रूर इस्तजाब का शर्फ देगा। ये वक्त दुआ मांगने का होता है, ये वक्त मालिक से गिड़गिड़ाने का होता है, ये वक्त मालिक की हम्द सुना करने का होता है, ये वक्त हुज़ूर पाक की ज़ात पर दरूद भेजने का होता है, ये तिलावत कुरान का वक्त होता है, ये नवाफिल का वक्त होता है। इससे फ़ायदा उठाएं और इस मौके पर अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए और अपने प्यारों के लिए, अपने जो प्यारे फौत हो गए हैं उनकी बख्शिश के लिए, और ऐसे लोग जिनको आप नहीं जानते, वो पता है आपको कि वो तकलीफ़ में हैं, उनके लिए दुआ करें। एक आदमी जो रास्ते में आप देखते हैं कि वो जा रहा है, उसका कोई मसला है, प्रॉब्लम है, आप कुछ नहीं कर सकते उसकी इमदाद, उसके लिए दुआ कर दें। ये भी वही अमल है। इस रात भी, इस टाइम भी
اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے جاننے والے کے لیے، اپنے بغیر جاننے والے کے لیے، جتنے بھی آپ کے ذہن میں آتے ہیں سب کے لیے دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں۔ اللہ پاک ہم سب کی زندگی میں آسانیاں لائے اور ہمیں صراط مستقیم نصیب فرمائے اور ہمیں آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے اور ہمیں تمام مخالفین، تمام حاسدین کی شر سے محفوظ رکھے۔ ہمیں ایمان کی دولت عطا کرے مالک، ایمان والی زندگی عطا کرے، ایمان والی موت عطا کرے، وہ راستہ پہ ہمیں چلنے کی توفیق دے جس راستے پہ اس کے ذات پاک نے حکم دیا ہے، جو راستہ اس کے پیارے پیغمبروں کا ہے، اس راستے پہ چلنے کی توفیق دے مالک۔ تھینکس، ملتے ہیں ایک منٹ اب۔